Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. A warm welcome to English with TJ Malik. Today we are going to explore the basic understanding of psycholinguistics and interdisciplinary branches. हम लेसन 1 में ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे चुके हैं कि साइकोलिंग्विस्टिक क्या होती है, माइंड जो है लैंग्वेज को कैसे प्रोसेस करता है. अब इस सीरीज़ के सेकंड स्टेप में, सेकंड फेज़ में हम देखेंगे कि साइकोलिंग्विस्टिक्स के साथ कौन कौन सी इंटर रिलेटेड एरियाज हैं फील्ड के जो इसको ज्वाइन करते हैं. इससे पहले कि मैं आपको स्टार्ट करूं रेलिवेंट ब्रांचेस का, मैं चाहती हूँ कि मैं लेसन 1 जो है उसका एक रिव्यू दे दूँ और आपको बता दूँ कि व्हाट इज़ द डेफिनेशन ऑफ साइकोलिंग्विस्टिक्स. एक्चुअली साइकोलिंग्विस्टिक्स की हमारे पास कोई यूनिवर्सल डेफिनेशन नहीं है, तो यहाँ पे हम वेरी बेसिक डेफिनेशन को एक्सप्लोर करेंगे. दैट इज़ द साइकोलिंग्विस्टिक इज द स्टडी ऑफ हाउ माइंड यूजेस लैंग्वेज एंड हाउ लैंग्वेज इज़ रिप्रेजेंटेड एंड प्रोसेस्ड इन द ब्रेन. कि कैसे हमारा माइंड जो है वो लैंग्वेज को यूज़ करता है, उसको प्रोसेस करता है इन द ब्रेन. यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि हम जब लैंग्वेज की बात करते हैं तो हम लैंग्वेज को 3 पर्सपेक्टिव्स में देखते हैं. आगे चल के हम इस पे डिटेल में बात करेंगे. अभी फ़िलहाल हम देखते हैं कि साइकोलिंग्विस्टिक का मेन फोकस क्या होता है. द मेन फोकस इज़ ऑन द मेंटल प्रोसेस इन्वॉल्व्ड इन द लैंग्वेज comprehension, production and acquisition. So वो 3 aspects जिनकी मैं अभी बात कर रही थी वो होते हैं to comprehend mean to understand any language, उस language को properly understand करना, in order and to produce that language, articulate करना उसके पूरे grammatical structures के साथ, and acquisition का होता है ability to learn something accurately एंड विद कॉम्पिटेंस. ठीक है, यानी महारत रख लेना उस ज़बान पे. लैंग्वेज इज़ अ प्रोडक्शन ऑफ ह्यूमन माइंड नॉट अ सोशल एक्ट. तो यहाँ पे ये बात क्लियर हो जानी चाहिए कि जो हमारी लैंग्वेज है वो हमारे माइंड की पैदावार होती है, नॉट अ सोशल एक्ट. इट ऑल्सो इन्वेस्टिगेट्स हाउ लैंग्वेज इज़ रिप्रेजेंटेड एंड प्रोसेस्ड इन द माइंड. इट बिलीव दैट लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस इज डिटरमाइंड बाय द वे ह्यूमन माइंड वर्क्स. जैसे ही हम लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारे माइंड में क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं. ठीक है, तो सबसे पहला जो पर्सपेक्टिव होता है लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन, एंड इट इज़ द एबिलिटी टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ वर्ड्स, सेंटेंसेस एंड रिटन और स्पोकन टेक्स्ट. ठीक है, इट ऑल्सो हेल्प्स इन क्रूशियल अंडरस्टैंडिंग ऑफ individuals to understand and process spoken or written communication, कि हम understand कर सकते हैं. Second perspective, production, process of translating thought into spoken or written language. कि जब हमें कोई ख्याल आता है, ठीक है, हमारे माइंड में एक थॉट प्रोसेस चल रहा होता है और हम किसी कॉन्सेप्ट को लिए बैठे होते हैं, तो उसको हमने एक्सप्रेस करना होता है बाय मीन्स ऑफ प्रोड्यूसिंग सम लिंग्विस्टिक पैटर्न्स. तो हमारा कॉग्निटिव प्रोसेस उस वक्त बहुत एक्टिव होता है. इसमें ऑल्सो यू कैन रिलेट द मेमोरी, प्लानिंग एंड मोटर कंट्रोल. लैंग्वेज एक्विजिशन, एक्वायर करना किसी भी लैंग्वेज को एक बहुत ही स्किलफुल एक्टिविटी होती है. लैंग्वेज एक्विजिशन इज़ द प्रोसेस बाय विच ह्यूमन्स एक्वायर द कैपेसिटी टू परसीव एंड कम्प्रीहेंड लैंग्वेज. एंड इसमें क्या होता है कि आप वर्ड से डिफरेंट फ्रेजेस और वोकेबलरी का इस्तेमाल करते हुए सेंटेंस लेवल पे और फिर पैराग्राफ लेवल पे होते हैं. तो हमारी कम्युनिकेशन में जो सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स है, जो चॉइस ऑफ वर्ड्स है, सिंटैक्टिक पैटर्न का ख्याल रखना है, ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स का ख्याल रखना है, वो तमाम की तमाम जो है वो हमारी एक्विजिशन होती है कि हम उस लैंग्वेज को कैसे यूज़ करते हैं, कैसे एक्वायर करते हैं उसके बेसिक लिंग्विस्टिक पैटर्न्स को. नाउ कमिंग टू द मेन टॉपिक दैट इज़ द साइकोलिंग्विस्टिक्स एंड इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेस. तो सबसे पहले हम बात करेंगे न्यूरो लिंग्विस्टिक्स की. ठीक है, अभी तक हम साइकोलिंग्विस्टिक्स की बात कर रहे थे एंड
دیکھنے میں آیا ہے کہ جب ہم سائیکو لنگوسٹکس کی بات کرتے ہیں تو اس کے کمپیریزن میں اس کے پیرالل ہمیں نیورو لنگوسٹکس کے بارے میں بھی جاننے کو بہت اہم سی باتیں معلوم ہونی چاہیے. سب سے پہلے اٹ فوکسز آن دا نیورل میکینزم دیٹ سپورٹ لینگویج پروسیسنگ اینڈ ریپرزنٹیشن ان دا برین. ہمارے برین میں بہت سارے نیورونز ہوتے ہیں, نیورل سسٹم ہوتا ہے. سو جب ہم نیورل میکینزم انوالو کرتے ہیں فار انڈرسٹینڈنگ اینڈ پروسیسنگ اینی لینگویج, تو وہ نیورو لنگوسٹک کی ڈیفینیشن کے انڈر آتا ہے. It also investigates how the brain structures and network contribute to language functions. کہ ہمارا جو برین کا اسٹرکچر ہے, جو ہماری نیٹ ورکنگ آف برین ہے, ہمارا جو مائنڈ کا پورا ایک فریم ورک ہے, وہ کیسے لینگویج فنکشنز کا دیکھتا ہے. اور اس میں بہت سارے پھر ہمارے پاس نیورو امیجنگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں, جیسے FMRI, EEG اینڈ لیجن اسٹڈیز, جس میں کہ ہم برین ایکٹیویٹی کو اسٹڈی کرتے ہیں آن دا ریلیونس آف لینگویج ٹاسک. ٹھیک ہے, اگر نیورو لنگوسٹک کو ہم دیکھیں ان اے براڈر ٹرم تو اٹ مینلی فوکسز آن فور ایریاز of language. Number 1, localization of language functions in the brain. brain کے کون سے parts ہیں جو localized ہوتے ہیں for the production or comprehension of language. Neural basis of language disorders. خدا نخواستہ اگر language disorders ہیں, aphasia ہے, اور بہت سارے functions میں language کام نہیں کر پاتی, تو وہ کون سے وجوہات ہیں اور کس ایریاز پہ وہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, امپیکٹ آف برین ڈیمیج آن لینگویج ایبلٹیز. اگر خدا نہ خواستہ کچھ برین ڈیمیج ہو یا فلی ڈیولپ نہ ہو سکے, تو ہم کون کون سے لینگویج کے ڈسیبلٹیز دیکھ سکتے ہیں. اینڈ نیورو فزیولوجیکل کوریلیشن آف لینگویج پروسیسنگ. سم ٹائمس لینگویج کو پروسیس کرنا, کمپریہینڈ کرنا جو ہے, اس میں بھی نیورو لنگوسٹک پیٹرنس آ سکتے ہیں. Psycholinguistics and neurolinguistics are two closely related fields that explore the fascinating intersection of language. So, جب ہم بات کریں گے سائیکو لنگوسٹکس کی, تو سائیکو لنگوسٹکس میں ہم بات کرتے ہیں کہ کمپریہنشن کیسے ہوئی, پروڈکشن اینڈ ایکوزیشن کیسے ہوئی, اور برین کیسے لینگویج کے فنکشنز کو پرفارم کر رہا ہے. جبکہ نیورو لنگوسٹکس میں ہم نیورل میکینزمس دیکھتے ہیں اور اس کی لینگویج پروسیسنگ دیکھتے ہیں. سو دیز آر فیسینیٹنگ اینڈ آلسو اٹ از ہیلپ فل فار انڈرسٹینڈنگ دی لینگویج فنکشنز. نیورو لنگوسٹکس جیسے کہ ہم بات کر چکے ہیں, نیورل میکینزم کی بات کرتی ہے اور لینگویج ٹاسک کو اسٹڈی کرتی ہے. اس کے بعد سیکنڈ ایریا آف فیلڈ جو آتا ہے ہمارے پاس سوشل لنگوسٹک. یہ سوشل فیکٹرز لائک کلاس, جینڈر, ایتھنیسٹی انفلوئنس لینگویج یوز. ٹھیک ہے, اس کے بعد تھرڈ جو ہمارے پاس آتی ہے وہ ہے کوگنیٹو سائیکالوجی. اٹ شوز the ability to comprehension of language including memory, attention and decision making. So it is also quite different from neurolinguistics. وہاں پہ ہم neural mechanisms اور ٹیکنیکس کو دیکھتے ہیں, یہاں پہ کوگنیٹو سائیکالوجی ہماری کمپریہنشن, ہماری میموری, ہم کتنا اچھا پرابلم سالونگ سلوشنس دے سکتے ہیں, ان کی ایبلٹی پہ ڈسکس کرتی ہے. Developmental psychology focuses on how language acquisition unfolds in children. Developmental stages جو early childhood میں ہوتی ہیں, کون سے processes ہوتے ہیں early child development میں جب ہم first language acquisition کر رہے ہوتے ہیں. Computational linguistics یہ آج کل نیو ماڈرن ایرا کی ایک برانچ ہے, جس میں ہم کمپیوٹر سے ریلیٹڈ جو ہے لینگویج لرننگ پروسیسز کو اور برین کو اسکین کر کے ان کی کمپیوٹیشنل لنگوسٹک پیٹرنس دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بہت امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے جس کو اینتھروپولوجیکل لنگوسٹکس کہتے ہیں. اینتھروپولوجی جو ہوتی ہے بیسیکلی اسٹڈی آف کلچر سے ریلیونٹ ہے. اٹ آلسو انالائزز ہاؤ لینگویج ریفلیکٹس کلچر, پریکٹس اینڈ بلیف.
اگر ہم ویری بیسک لیولس پہ آئیں لنگوسٹیکلی دیکھیں تو ہمارے پاس فونیٹک، فونالوجی، مارفولوجی، لیکسیکالوجی، سنٹیکس اینڈ سیمینٹکس ہیں جو کہ سائیکو لنگوسٹکس سے ریلیونٹ ہو سکتی ہیں. Phonetics, as you know, the speech sound, how the brain extracts speech sounds. Acoustic signals کیسے آتے ہیں, speech sounds ایک دوسرے سے separate کیسے ہو سکتی ہیں. How the phonological system second level پہ phonological aspects کی بات کرتے ہیں. Morphology and lexicology میں how words are structured and stored in the mental lexicon. Mental lexicon میں stored کیسے ہوتے ہیں and how the brain stores and accepts word that a person knows. Syntax میں ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ how multiple word utterances are constructed, constituents کیسے develop ہوتے ہیں, and semantically the study of how meanings is encoded. Okay, so this is all from my side. Subscribe to my channel, like it, and don't forget to